کو اس اعتبار سے کہ میں دین کا کام کر رہا ہوں. چلے میرے پاس آپ والی وہ ڈگری نہیں ہے کہ جو دوسرا فرقہ نہیں مانتا. اللہ کا شکر ہے میرے پاس وہ ڈگری ہے جو سارے فرقوں کے عوام مان رہے ہیں. آپ کی ڈگریاں تو یہ ہیں کہ بریلویوں کی ڈگری دیوبندی نہیں مانتے, دیوبندیوں کی ڈگری بریلوی نہیں مانتے. جی بالکل, بریلویوں سے آپ کسی بڑے سے بڑے دیوبندی مفتی کے بارے میں پوچھ لیں, وہ کہے گا گستاخ رسول ہے. ڈگری چھوڑ دیں, وہ اس کا اسلام بھی فارغ کرے گا. اور دیوبندیوں کے عوام سے آپ بریلویوں کے کسی مفتی اعظم کا پوچھیں, وہ کہے گا کہ یہ مشرک ہے. پوچھا گیا کہ یہ وہابی لوگ دیوبند اور اہل حدیث کے پیچھے نماز درست ہے؟ انہوں نے کہا ان کی تو اپنی نماز نہیں ہوتی, نہ ان کی نماز نماز ہے, نہ جماعت جماعت ہے. پوچھا گیا ان کی مسجد میں پڑھ لیں, تو ان کا کفار کی مساجد عام گھر کی مثل ہیں مجبور. السلام علیکم, کی حال ہے میرے سارے ਭੈਣ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ? ਠੀਕ ਹੋ, ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਸ਼ਾਦ ਰਹੋ ਤੇ ਆਬਾਦ ਰਹੋ. ਆਪਣੀ ਨਵੀਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫੇਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ. ਅੱਜ ਦੀ ਵੀਡੀਓ ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਹੁਤ ਬੜੀ ਗੱਲ ਆ ਜਿਹੜੀ ਔਨ ਕੈਮਰਾ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸੀ ਆ. ਨਜ਼ਰੀਆਤੀ ਕੌਂਸਲ, ਇਸਲਾਮੀ ਨਜ਼ਰੀਆਤੀ ਕੌਂਸਲ ਇਸਲਾਮੀ ਅਦਾਰਾ ਵਾ, ਉਹਦੀ ਤਰਫੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ, ਫੋਨ ਆਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ. ਉਹ ਮੈਸੇਜ ਕੀ ਸੀ, ਇੰਜੀਨੀਅਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਨਲਾਈਨ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ. ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਵੇਖਣੀ ਆ, ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਮਜ਼ੀਦ ਗੱਲ ਵੀ. ਉਹ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਨਾ ਸਾਡੇ ਚੈਨਲ ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾइब, ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਸ਼ੇਅਰ ਤੇ ਲਾइक भी करना. आओ हम वीडियो देखनी है. इसी वीक में हमारी जो लीगल टीम है उनसे राब्ता किया, नजर आती कौंसल की तरफ से, उनके बड़ों की तरफ से, और मेरे तक मैसेज पहुंचाया गया. चूंकि मेरे तक मैसेज पहुंचा है तो मैं फिर कैमरे पे रख देता हूं. उन्होंने गिला किया जी कि इंजीनियर साहब हमें बार बार नजर आती कौंसल कहना छोड़ दें, क्योंकि इसकी वजह से हमारी बदनामी हो रही है और हर कोई हमारा मजाक उड़ा रहा है. तो आईनी इदारा है, आप एहतराम से नाम लें. अंदाजा करें, ये वो लोग कह रहे हैं कि जिन्होंने मेरे सर पे जूतियां नहीं मारी, सिर्फ मेरे सर में गोली मारी है और मेरे रोने पे भी पाबंदी लगा रहे हैं. आप लोग मुझे गुस्ताख रसूल डिक्लेयर करके जबरदस्ती पूरा इदारा मिलके मेरे पे 295 भी लगवाए, कैपिटल पनिशमेंट, सजाए मौत, और फिर रिकमेंड करे कि 295 भी लगे, 25 साल कैद, नाकाबिले जमानत. और मुझसे ये डिमांड कर रहे हैं कि मैं इन्हें नजर आती कौंसल ना कहूं, इन्हें मैं इस्लामी नजरियाती कौंसल कहूं बजाय गुलामी नजर आती कौंसल कहने के. तो ये डिमांड कितनी गलत है. अपनी अदाओं के ऊपर गौर नहीं करते. मुझे इस्लाम ये हक देता है कि मेरे साथ अगर कोई जुल्म करता है तो मैं उसका जवाब उसी लेवल पे आकर दूंगा. वजज़ाउ सय्यिअतिन सय्यिअतुम मिथलुहा, और बुराई का बदला उसी लेवल की बुराई है. मैं उस लेवल की बुराई नहीं कर रहा इनके साथ. इन्होंने मुझे काफिर डिक्लेयर किया, जाहिर है 295 लगा के काफिर डिक्लेयर कर दिया, और अपने पेटी भाई को इस एतबार से कि मैं दीन का काम कर रहा हूं. चले मेरे पास आप वाली वो डिग्री नहीं है कि जो दूसरा फिरका नहीं मानता. अल्लाह का शुक्र है मेरे पास वो डिग्री है जो सारे फिरकों के अवाम मान रहे हैं. आपकी डिग्रियां तो ये हैं कि बरेलवियों की डिग्री देवबंदी नहीं मानते, देवबंदियों की डिग्री बरेलवी नहीं मानते. जी बिल्कुल, बरेलवियों से आप किसी बड़े से बड़े देवबंदी मुफ्ती के बारे में पूछ लें, वो कहेगा गुस्ताख रसूल है. डिग्री छोड़ दें, वो इसका इस्लाम भी फारिग करेगा. और देवबंदियों के अवाम से आप बरेलवियों के किसी मुफ्ती आजम का पूछें, वो कहेगा कि ये मुशरिक है. डिग्री तो छोड़ दें, वो उसको इस्लाम से फारिग कर देगा. टोटल डिग्री की औकात ये है, लो सामो. और हमारी डिग्री, मैं नबी सा है ही कोई नहीं, तेरे बाबे थे शाह ही कोई नहीं. आज मुसलमानों का रज्स है, ये हमारी डिग्री है अल्लाह के फजल से. तो बुराई का बदला उसी लेवल की बुराई है. अल्लाह ताला ने मुझे हक दिया है. उसके बाद जिक्र आया कि अगर माफ कर देते हो तो अल्लाह के हुजूर अजर पक्का है. वो ऑप्शनल है. असल चीज ये है कि अल्लाह ताला ने मुझे ये राइट दिया है कि मेरे साथ अगर कोई बुराई करता है, मैं उसके साथ उसी लेवल की बुराई करूं, और इससे भी बढ़कर. सूरत निसा में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, पारा नंबर 6 का आगाज ही इससे होता है, ला युहिब्बुल्लाहुल जहर बिस्सूई, ला युहिब्बुल जहरा. अल्लाह तबारक व तआला बुलंदी के साथ, ऊंची आवाज के साथ जिक्र करना पसंद नहीं करता, बिस्सूई मिनल कौल, बुराई के साथ, इल्ला मन ज़ुलिम, सवाए उसके कि जिस पर जुल्म हुआ हो. उसको अल्लाह ने राइट दिया है कि वो आवाज बुलंद करके ऊंची आवाज में बुराई के साथ जिक्र कर सकता है जालिम के जुल्म का. तुम लोग मुझे काफिर डिक्लेयर करो
اور میں تمہیں نظر آتی کونسل بھی نہ کہوں؟ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے، جس نے کسی مسلمان کے بارے میں فتویٰ دیا اور اسے کہا اے فاسق یا اے کافر، اگر تو وہ کافر تھا پھر تو وہ ایک الگ بات، ادروائز وہ فتویٰ اس پر لوٹ آئے گا۔ تو یہ فتویٰ تو نظر آتی کونسل کے اوپر لوٹا ہوا ہے، اور وہ صرف ان پہ نہیں لوٹا، جنہوں نے انہیں ریکمینڈ کیا ہے ان تک بھی گیا، ان کے ہینڈلرز بھی بیچ میں آ گئے جنہوں نے انہیں ریکمینڈ کر کے اپنی بدنامی میں اضافہ کیا۔ ظاہر ہے لوگ کہیں گے کہ یہ وہ گلے سڑے پھل ہیں اس درخت کے جو فرقوں کی شکل میں کھڑے ہیں، ہر فرقے نے اپنے اپنے علماء ریکمینڈ کیے ہوئے نا اس میں، اور ان سے جو بڑے علماء ہیں انہوں نے میرے حق میں فتوے دیے ہیں، مجھے ان فتووں کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اور یہ ذہن میں رکھیے گا، ہم نے اپنا مقدمہ جو کورٹ میں لڑا ہے نا وہ فتووں کی بنیاد پہ نہیں لڑا، ہاں ہم نے کرسچنز کی کتابوں کے ریفرنسز رکھے ہیں، مسلمانوں کی کتابوں کے ریفرنسز رکھے ہیں، جو کچھ میں نے کوٹ کیا تھا وہ ہم نے کورٹ کے سامنے پیش کیا، اس بنیاد پہ بیل ہوئی ہے۔ گوسپل آف لیوک سے ہم نے وہ ریفرنس سامنے رکھا ہے کورٹ کے کہ کرسچن جو ہے وہ آخری پیغمبر سیدنا یحییٰ بن زکریا کو مانتے ہیں علیہ السلام، جان دا بیپٹسٹ، کیونکہ عیسیٰ ابن مریم کو تو وہ خدا مانتے ہیں نا، انہیں تو پیغمبر نہیں مانتے۔ اور جان دا بیپٹسٹ کے بعد اگر کوئی دعوی نبوت کرے تو نہ صرف وہ دعوی نبوت کرنے والے کو اینٹی کرائسٹ کہتے ہیں بلکہ اس کے ماننے والوں کو بھی۔ جان 1 سے یہ حوالہ ہم نے پیش کیا، اس کے علاوہ بھی کئی ایک حوالے میں نے پیش کیے۔ کرسچنز میں سے کسی کی جرت نہیں ہے، آج آلموسٹ کوئی 6واں مہینہ شروع ہونے والا ہے، کہ کوئی آفیشیل فتویٰ نکالیں۔ ایک فتویٰ مسلمانوں نے لکھ کے ان سے سائن کروایا، اس کی ورڈنگ بتا رہی ہے کہ مسلمانوں نے لکھا ہے، وہ بھی ایک علاقے کی لوکل امن کمیٹی نے، اور وہ پول بھی کھل گیا۔ وہ کیسے لکھ سکتے ہیں؟ وہ اپنے عقیدے میں پکے ہیں، اور ہم نے کوئی انہیں ونریبل بھی نہیں کیا تھا۔ میں تو اسلام کی ٹالرنس کی بات کر رہا تھا کہ تم پیغمبر اسلام کے بارے میں ایسا عقیدہ رکھتے ہو، اس کے باوجود اسلام ہمیں اجازت دیتا ہے کہ کرسچنز اور جوز کی عورتوں کے ساتھ نکاح کرنا درست ہے۔ اب اس میں سے نئی پاک انہوں نے نکال دیا، انجینئر صاحب کہتے ہیں جی گستاخ عورت کے ساتھ نکاح ہو سکتا ہے۔ تو عقیدے کی گستاخی الگ چیز ہے، گستاخی کرنا الگ چیز ہے۔ بھائی اگر آپ یہ بنیاد بنائیں گے تو پھر اینڈ رزلٹ کوئی نہیں نکلے گا۔ بس آپ نے صرف یہ کرنا ہے کہ جب آپ کسی کرسچن یا جو عورت کے ساتھ شادی کرنے لگے نا، تو اس سے آپ نے پوچھ لینا ہے کہ تمہارا ہمارے پیغمبر کے بارے میں کیا عقیدہ ہے، تمہارے دین میں، تمہارے مذہب میں، تو وہ بتا دے گی۔ اس کے بعد پھر آپ ٹینڈ دے کھیڑیو، ٹھیک ہے جی۔ انجینئر صاحب کبھی کہتے ہیں کہ کرسچن سمجھتے ہیں، اور کبھی کہتے ہیں جی کرسچن کہتے ہیں۔ جی دونوں باتیں درست ہیں، سمجھتے سارے ہیں، کہتے تو ظاہر بڑے علماء ہیں۔ جب آپ عام لوگوں سے پوچھیں گے انہیں بھی پتہ چل جائے گا۔ مجھے بتائیں، کیا دنیا کے 2.25 ارب انسان جو مسلمان ہیں وہ سارے کہتے ہیں کہ غلام احمد قادیانی دجال ہے؟ نہیں، سمجھتے سارے ہیں جی، سارے سمجھتے ہیں، لیکن کتنے لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی میں یہ جملہ ریپیٹ کیا ہوگا کہ غلام احمد قادیانی دجال ہے، کیونکہ اس نے جھوٹا دعوی نبوت کیا۔ تو سمجھنا اور کہنا یہ ایک ہی بات ہے بھائی، عقیدے کا اظہار ہو جاتا ہے۔ اور ابھی تو ہم اعلیٰ حضرت کی بات ہی نہیں کر رہے۔ اعلیٰ حضرت نے تو احکام شریعت میں لکھا کہ خواہ دیوبندی ہوں، اہل حدیث ہوں، شیعہ ہوں، قادیانی ہوں، قادیانی کافروں کو ان کے ساتھ ذکر کیا۔ یہ 1,00,000 دفعہ بھی اللہ کا نام لیں، ذبیحہ مردار ہی رہے گا، اور یہ سب کے سب مرتد واجب القتل ہیں۔ البتہ یہود و نصارہ کا ذبیحہ حلال ہے، یعنی یہود و نصارہ اعلیٰ حضرت کے نزدیک دیوبند اور اہل حدیث اور شیعہ سے بہتر ہیں۔ مجھے کہتے ہیں جنہیں صاحب کہتے ہیں قادیانی بہتر ہیں یہود و نصارہ سے، اگرچہ وہ کافر ہیں لیکن ان سے بہتر ہے، انہیں بات سمجھانا آسان ہے۔ بالکل انہیں بات سمجھانا آسان ہے۔ ہمارے پلیٹ فارم سے سینکڑوں قادیانیوں نے اسلام قبول کیا، تم نے تو صرف حرام خوریاں کی ہیں، چندے لپیٹے ہیں، اور وہ بھی صرف ایک بات کے اوپر اینٹی قادیانی مہم چلائی ہے، اور ہم نے تو چھوڑا ہی کچھ نہیں۔ چشتی رسول اللہ، تھانوی رسول اللہ، صادق رسول اللہ، انہوں نے چولہا لا کے رکھتی ہیں، میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، تیرے بابے تے شاہی کوئی نہیں۔ تو اعلیٰ حضرت تو تمہیں یہود و نصارہ سے بدتر کہہ کے گئے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت کے نزدیک کسی بریلوی کی شادی دیوبند اہل حدیث شیعہ کے ساتھ نہیں ہو سکتی، کیونکہ وہ سب کے سب کو مرتد واجب القتل سمجھتے ہیں۔ حتیٰ کہ ملفوظات اعلیٰ حضرت جو ان کے اپنے بیٹے نے جمع کی، اور اس کے پہلے 3 حصے خود اعلیٰ حضرت نے پڑھے، اسی حصے میں آتا ہے کہ ان سے پوچھا گیا کہ یہ
वहाबी लोग देवबंद और अहले हदीस के पीछे नमाज दुरुस्त है, उन्होंने कहा इनकी तो अपनी नमाज नहीं होती, ना इनकी नमाज नमाज है ना जमात जमात है। पूछा गया इनकी मस्जिद में पढ़ ले, तो उनका कुफार की मसाजिद आम घर की मिसल है, मजबूरन हो जाएगी। काफिर डायरेक्ट कहा। आज इन्होंने मेरे बुक्स में ना पींगे बढ़ाई हुई हैं और सारे मिल के नजर आती कौंसिल में बैठ के मेरे पे कुफर के फतवे लगा रहे हैं और फिर मुझे कहते हैं इंजीनियर साहब हमें नजर आती कौंसिल ना कहा करें। और क्या कमा तो मैं गाना कटा, जाहिर है इन्होंने तो मुझे काफी डिक्लेयर किया हुआ है, मुझे तो उसूलन इनके ऊपर कुफर लौटाना चाहिए, लेकिन मुझे करने की जरूरत नहीं है, हमारे आला हजरत ने पहले इंसानों को फारक किया हुआ है। हाँ, तो इसका कोई एंड रिजल्ट नहीं है। बाल की खाल उतारते हैं और फिर उसे आगे लेके चलते हैं, और इसके पीछे रीजन आपको पता है फेल हो चुके हैं। कभी कोई चीज पकड़ते हैं, कभी कोई चीज पकड़ते हैं, और जितनी बार पकड़ते हैं मैं उसको ऐसा छीलता हूं कि कैंसर बना के रख देता हूं। उसके बाद फिर ये मिन्नते तरलों पे आ जाते हैं। तो तुमसे तो क्रिश्चियंस बेहतर निकले हैं कि एटलीस्ट अपनी बात के ऊपर डटे हुए, को एग्जिस्ट कर रहे हैं उस अकीदे के साथ, हम भी उन्हें स्पेस देते हैं। दूसरी तरफ वो हमसे गिला करते हैं कि आपने हमारे खुदा को इंसान बना दिया है, आप गुस्ताखे ईसा हो। जैसा कि हम उन्हें गुस्ताखे मोहम्मद रसूलुल्लाह मानते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो कहते हैं आप गुस्ताखे ईसा हो। आपकी किताब में लिखा हुआ है लक़द कफ़र अल्लज़ीना क़ालू इन्नल्लाहा हुवल मसीह इब्न मरियम, बेशक वो लोग खुला कुफ्र कर रहे हैं जो कह रहे हैं कि अल्लाह ही ईसा इब्न मरियम है। कुल फमन यमलिकु मिनल्लाहि शैआ, ये शैया वही लफ्ज है, बाबे शाही कोई नहीं। ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनसे फरमा दो कि भला अल्लाह का कोई क्या बिगाड़ लेगा। इन अरादा अन युहलिकल मसीह इब्न मरियम, कि अगर अल्लाह हलाक कर दे ईसा इब्न मरियम को, उनकी मां को और जितने जमीन में है सबको हलाक कर दे, अल्लाह का कोई क्या बिगाड़ लेगा। ये खालिक और मखलूक में फर्क है। ये कहते हैं जी ये गुस्ताखी हो जाती है जी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, मैं बस तैयार होने दई हूं। अच्छा ओके, बिल्कुल ऐसे। हाँ जी जी। तो तुसी सुनिया कि इंजीनियर साहब दी टीम नाल राबता किया गया तो उन्होंने आख्या की गया ये लोग वो वा ਜਿਹੜੇ गल करने ਦੇ काबिल नहीं। तो इंजीनियर साहब बिल्कुल सही कहते कि ये नज़रियाती नहीं नज़र आंदी कौंसल आ, यानी कि ये सिर्फ नज़र आंदी आ, इन्हां दी कारकर्दगी कोई नहीं हैगी। ये मौलवी जड़े आ ये इस्लाम दा भेस बदल के जो कुछ इस्लाम दे जड़ा वड्डन डे आ, जो कुछ इस्लाम दे खिलाफ करन डे आ, साडी सोच भी नहीं, बहुत सिर्फ नाम दे आ। बहुत सारियां गल्लां इंजीनियर साहब ने खोल के साडे सामने रख दियां। हजे भी बहुत सारियां चीज़ां ऐसियां ਜਿਹੜੀਆਂ हिडन आ, ਜਿਹੜੀਆਂ हजे सानू पता नहीं है। तो ये वो लोग आ ਜਿਹੜੇ उठ के ये गल कहन डे कि साडी बदनामी हुंदी। बदनाम तो तुसी हो चुके हैं जनाब, बदनाम होने च तुसी खुद कोई कसर नहीं छड्डी हैगी। ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਕਰਤੂਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਸਾਹਮਣੇ ਖੁੱਲ੍ਹ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਗਈਆਂ। ਤੁਸੀਂ ਇਸਲਾਮ ਨਾਲ ਕੀ ਖੇਡ ਖੇਲਣ ਡੇ ਇਹ ਵੀ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ। ਤੁਹਾਡਾ ਇਸ ਬਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਖਿਆਲ ਹੈ? ਕਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣੀ ਰਾਏ ਦਾ ਇਜ਼ਹਾਰ ਜ਼ਰੂਰ ਕਰਿਓ। ਇੰਤਜ਼ਾਰ रहेगा ਸਾਨੂੰ। ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ। अपना बड़ा बड़ा ख्याल रखिए और आप सब इजाज़त रखिए। अस्सलाम वालेकुम।